बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदादिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने एक बार फिर कहा है कि अनकरीब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अपना वफ़द अफ़गानिस्तान भेजेगी। ये बात उन्होंने इस्लामाबाद में KP हाउस में जो सियासी मुख्तलिफ़ जमातों का मजहबी सियासी जमातों का एक मशावरती इजलास हुआ, गो कि इसमें बहुत सारी सियासी और मजहबी जमातों ने शिरकत नहीं की, लेकिन इससे इख्तितामी सेशन से अली अमीन गंडापुर ने ख़िताब किया है और ये बात की है कि अफ़गानिस्तान में एक वफ़द जो है ये भेजा जाएगी, जिसमें तमाम तबक़ात को और शोबों को नुमाइंदगी दी जाएगी। इस सिलसिले में बैरिस्टर डॉक्टर मोहम्मद अली सैफ जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान भी हैं, इनको बाकायदा ज़िम्मेदारी सौंप दी गई है। वो फिर ये एक वफ़द तश्कील देंगे। ये कैसे होगा? ये ज़ाहिर है कि एक इंतहाई मुश्किल टास्क इस हवाले से है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के इस ऐलान के ऊपर, इस पर ये पहले भी बात कर चुके हैं, रद्द अमल आ चुका है, मुख्तलिफ़ अतराफ़ से रद्द अमल आ चुका है और ये बताया गया है कि जी एक सूबाई हुकूमत किसी दूसरे मुल्क के साथ मुज़ाकरात नहीं कर सकती, किसी दूसरे मुल्क में वो वफ़द नहीं भेज सकती। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ हाल ही में चीन गई थी, आपको याद है, वहाँ पे अपना वफ़द लेकर गई थी। वहाँ पे उनका पुरतफाक इस्तकबाल भी किया गया था। उन्होंने कुछ मुआहदे भी किए थे चीनी हुकूमत के साथ। तो उसी का हवाला खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत या तहरीक इंसाफ के लोग भी देते हैं कि जी अगर मरियम नवाज़ बतौर वज़ीर आला जा सकती हैं चीन, तो फिर बतौर वज़ीर आला ये हक़ अली अमीन गंडापुर को भी हासिल है कि वो अपना वफ़द जो है अफ़गानिस्तान भेजें, क्योंकि अली अमीन गंडापुर का ये कहना है कि तमाम मसाइल जो हैं ये हल किए जा सकते हैं मुज़ाकरात के ज़रिए। और उन्होंने इस इजलास से ख़िताब करते हुए कहा कि दहशतगर्दी हो या फिर कवारियत हो, इसका ख़ात्मा हो या मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो, सब मामलात पर जो तमाम सियासी जमातें हैं वो एक पेज पर हैं और तमाम का एक ही तकरीबन मौक़िफ़ है। अगली नशिस्त इस सिलसिले में पेशावर में होगी और बाकी जो सियासी जमातें हैं उनको भी कोशिश की जाएगी कि इसमें शामिल किया जा सके। साबिक़ वफाकी वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी और बैरिस्टर सैफ ने इस सिलसिले में किरदार अदा किया है और इनको मज़ीद भी ये ज़िम्मेदारियाँ जो हैं ये तफ़वीज़ की गई हैं। इमरान ख़ान ने PTI के अंदर एक बैनुल-अक़वामी राब्ता-कारी के लिए कमेटी तश्कील दी है। इसका मकसद ये है कि दीगर ममालिक के साथ सफ़ारती ताल्लुकात में बेहतरी पैदा की जाए, ख़ित्ते में बदलती सूरत-ए-हाल के मुताबिक ख़ारजा पॉलिसी में पाकिस्तान की तरजीहात को फ़रोग़ देने से मुतल्लिक़ सिफ़ारिशात मुरतब की जाएँ और जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है मुख्तलिफ़ मामलात, मुख्तलिफ़ इशूज़ के हवाले से, ये मौक़िफ़ मौसर तरीके से बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर उजागर किया जाए, ख़ुसूसन जो मुस्लिम उम्मा के मामलात हैं। इस कमेटी में सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सलमान अकरम, राजा वलीद इकबाल, सज्जाद बरकी, खदीजा शाह और अली असगर ख़ान को शामिल किया गया है। अफ़गानिस्तान की क्रिकेट टीम से मुतल्लिक़ ख़बर है कि वो अफ़गान ख़वातीन, वो लड़कियां जो क्रिकेट के शोबे से वाबस्ता हैं, वो ऑस्ट्रेलिया में इकट्ठी हो रही हैं और उनकी कोशिश है कि अफ़गान वीमेन टीम जो है उसको फ़ाल बनाया जाए, ये अफ़गानिस्तान की नुमाइंदगी करें जिस तरीके से अफ़गानिस्तान की मर्दों की टीम, क्रिकेट की टीम जो है वो सरगर्म है, इसी तरह अब ख़वातीन जो हैं सरगर्म हुई हैं और ये चाहती हैं कि इंटरनेशनल मैचेस में वो अफ़गान ख़वातीन की नुमाइंदगी करें। दफ्तर ख़ारजा ने पाक चीन दोस्ती को निशाना बनाने वाली क़यास आराइयों को मुस्तरद किया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने यह कहा है कि चीन पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी का मुस्तकिल और मजबूत सतून है। चीन पाकिस्तान का हर मौसम का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और कुछ लोग हैं जो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान और चीन के माबैन गलत फहमियाँ पैदा हों। हाल ही में आपने देखा होगा कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अमेरिका गए थे और वहाँ पर उनकी मुलाकातें भी हुईं। इन हवालों से मोहसिन नकवी ने कहा है कि अमेरिका में उनकी जो मुलाकातें रहीं वो मुस्बत रहीं। अलबत्ता मोहसिन नकवी की एक तकरीब में शिरकत को जो है मुतनाज़ा बनाया गया है। इस हवाले से फिर मोहसिन नकवी ने कहा है कि वो चीन के ख़िलाफ़ किसी तकरीब में शरीक नहीं हुए और मोहसिन नकवी ने अलबत्ता ये कहा कि अमरीकी कांग्रेस के अरकान को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उकसाया जा रहा है। तो ये ज़ाहिर है कि मामलात जो हैं इंतहाई संजीदा हैं और पेशावर के हवाले से ख़बर है कि जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाले एक मकामी रहनुमा मौलाना काजी ज़हूर अहमद को बड़बेर अहमद खेल में फ़ायरिंग करके शहीद कर दिया गया है। ये मौलाना साहब जो हैं नमाज ईशा के बाद दर्स से फ़ारिग़ होकर घर जा रहे थे कि उनको निशाना बनाया गया। ये कत्ल क्यों हुआ, इसकी वजह क्या है, ये क्या टारगेट किलिंग है, किसी ने ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की। अलबत्ता पुलिस ने तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। एक बहुत इंतहाई अहम एक जो मामला है वो भी आपके साथ डिस्कस करना है और वो है 123 ख़ानदान जो TTP से ताल्लुक़ रखते हैं उनको अफ़गानिस्तान के मशरक़ी सूबों से गज़नी मुंतकिल किया गया है। अब गज़नी एक वस्ती आप कह सकते हैं और जो मशरक़ी सूबे हैं अफ़गानिस्तान के, यहाँ पे बहुत ज़्यादा
پاکستان کی طرف سے بھی الزامات لگائے جاتے ہیں اور شکایات سامنے آتی ہیں کہ یہاں سے پاکستان کے اندر حملے کیے جاتے ہیں اور ٹی ٹی پی کے جنگجو، ٹی ٹی پی کے قائدین جو ہیں یہ ادھر موجود ہیں۔ اب یہ کہا گیا ہے کہ اس عمل میں یو اے ای کا کردار ہے، متحدہ عرب امارات کا اس میں کردار ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں غلط فہمیاں کا خاتمہ کیا جائے۔ لیکن یہ جو خاندان منتقل ہوئے ہیں ان میں بتایا گیا ہے کہ کوئی جنگجو شامل نہیں ہے، کوئی فائٹر شامل نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی بتایا جاتا رہا کہ کوئی 150 فیملیز جو ہیں ان کو منتقل کیا جا چکا ہے غزنی۔ اور جب پکتیکا ضلع برمن میں پاکستان کی طرف سے فضائی کارروائی کی گئی تو اس عمل کو بھی ظاہر ہے کہ دھچکا لگا، اور یہ جب پاکستان کی طرف سے فضائی کارروائی کی گئی تھی تو اسی وقت پاکستان کے خصوصی نمائندے برائے افغانستان محمد صادق خان افغانستان میں کابل میں موجود تھے۔ انتہائی اہم ملاقاتوں میں وہ مصروف تھے، اور جب آپ یو اے ای کا کردار دیکھتے ہیں، سعودی عرب کا کردار دیکھتے ہیں اور قطر کا کردار دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں، تو پھر وہ یہ تینوں چاہتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے معاملات حل ہوں۔ اس بات کو بڑا واضح انداز میں بتایا تھا آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے پشاور میں، جب ان کی سیاسی رہنماؤں سے ملاقات ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ افغان طالبان کو قطر کے ذریعے، سعودی عرب کے ذریعے اور یو اے ای کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ ٹی ٹی پی کا معاملہ جو ہے یہ حل کریں۔ اب جو قطر میں امارت اسلامیہ کے سربراہ ہیں یا وہاں کے جو دفتر کے سربراہ ہیں یا سفیر ہیں افغان طالبان کے، سہیل شاہین، انہوں نے قطر کے کردار کو سراہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو بین الاقوامی تعلقات افغان طالبان کے بڑھ رہے ہیں اس میں قطر کا انتہائی اہم کردار ہے۔ جو سرمایہ کاری آ رہی ہے اور جو سفارتی تعلقات بڑھ رہے ہیں اس میں ہمیشہ قطر نے انتہائی اہم جو ہے وہ کردار ادا کیا ہے۔ دوسری ایک خبر جو شیر عباس ستانکزئی کے حوالے سے آ رہی ہے، مختلف میڈیا نے اس کو رپورٹ کیا ہے کہ یہ افغانستان سے چلے گئے ہیں۔ خبر یہ نہیں ہے کہ شیر عباس ستانکزئی جو ہیں یہ افغانستان سے باہر گئے ہیں۔ خبر یہ ہوگی کہ جب شیر عباس ستانکزئی واپس افغانستان آئیں گے تو یہ خبر ہوگی، کیونکہ ایک تو وہ کھل کر بولے ہیں لڑکیوں کی تعلیم کے معاملات کے حوالے سے، اور پھر حال ہی میں وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے امریکی وزیر خارجہ کی طرف سے۔ اگر امریکی سرزمین پر مزید امریکی شہری قید ہوئے تو پھر اسامہ بن لادن کے سر کی جو قیمت مقرر کی گئی تھی اس سے زیادہ سر کی قیمت جو ہے یہ مقرر کی جا سکتی ہے افغان طالبان کے سروں کے اوپر۔ تو یہ ساری صورتحال اگر آپ دیکھیں اور پھر اس میں معاملات کو دیکھیں اور پھر یہ جو صورتحال ہے، تو اس میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو شیر عباس ستانکزئی کی اگر وطن واپسی ہوگی تو یہ پھر بڑی خبر ہوگی۔ افغانستان کے طالبان کے بعد ٹی ٹی پی نے بھی محسن داوڑ جو نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ ہیں، ان کے دعوے کو مسترد کیا ہے اور اس کو ایک جھوٹ پر مبنی اور بچکانہ اقدام قرار دیا ہے۔ محسن داوڑ نے دعویٰ کیا تھا کہ افغان طالبان نے ان کو قتل کرانے کے لیے $5 لاکھ ادا کیے ہیں، اور اس رپورٹ کے بعد ظاہر ہے کہ رد عمل آیا طالبان کا بھی، اور اب ٹی ٹی پی کا بھی اسی قسم کا رد عمل آیا ہے کہ اس دعوے میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ افغان طالبان نے ان رپورٹس کو بھی بے بنیاد قرار دیا ہے جن میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ پاکستان میں افغان لڑکیوں کی تعلیم سے متعلق پاکستانی اسکالرشپ کا مشروط معاہدہ طے پا گیا ہے۔ افغان وزارت تعلیم نے کہا ہے کہ پاکستان سمیت کسی بھی دوسرے ملک کے ساتھ لڑکیوں کی تعلیم کے لیے وظائف کا معاہدہ نہیں ہوا۔ وائس آف امریکہ نے یہ رپورٹ دی تھی، یہ بتایا تھا ایک نامعلوم پاکستانی اہلکار کے حوالے سے کہ طالبان نے افغان خواتین کو پاکستان میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کی مشروط اجازت دینے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ تاہم طالبان وزارت اعلیٰ تعلیم نے کہا ہے کہ اس طرح کی بے بنیاد دعوے اسلامی امارت کے خلاف چند خودغرض عناصر کا پروپیگنڈا ہے جس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ افغان حکومت کے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ اگر پاکستان میں مہاجرین کو اسکالرشپ پروگرام میں شامل کرنا مقصود ہے تو اس سلسلے میں بھی افغان حکومت کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں ہوا۔ ایک خبر ایک اور ہے، کینیڈا کے وزیر خارجہ نے اس کی تصدیق کی ہے کہ افغان طالبان حکومت نے ایک کینیڈین شہری ڈیوڈ لاوری کو رہا کر دیا ہے، اور یہ بطور سولجر کینیڈین آرمی میں خدمات انجام دے چکے ہیں۔ طالبان نے ان کو نومبر میں گرفتار کیا تھا۔ پاڑا خیبر سے خبر ہے کہ 3 افراد کو قتل کیا گیا ہے، ان میں ایک پولیس اہلکار بھی شامل ہے۔ ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔